बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान मोहम्मद अवैस मिस्री और आप देख रहे हैं वर्ल्ड अमेजिंग फैक्ट्स। सुपर से भी ऊपर एक मरतबा फिर से कूलर्स की नई किस्त इस कदर शानदार थी कि जब देख रहे थे तो आंख चपकने का भी दिल ही नहीं कर रहा था, क्योंकि हमारी सोच से भी आगे निकल चुका है इस वक्त कूलर्स। और जिस कदर तेजी से और जबरदस्त तरीके से कूलर्स में तब्दीलियां आ रही हैं, यकीन जाने दिल करता है कि एक ही मर्तबा सारी की सारी एक साथ ऑन एयर कर दी जाए, लेकिन मजबूरन अगली किस्त का इंतजार करना पड़ता है। नाज़रीन, ये तो आप सबको पता चल गया है कि अब कूलर्स में बहुत सी नई अपडेट्स आ चुकी हैं, जिनके बारे में आज हम आपको बताएंगे। लेकिन आज इस वीडियो के आखिर में एक ऐसी सूरत हाल आपको बताएंगे जो आपको भी सर खुजाने पर मजबूर कर देगी, बिल्कुल उस तरह जिस तरह वामसी वे अपने सर पर हाथ फेरते हैं जब वो कंफ्यूज होते हैं। लेकिन इसके साथ साथ हमें यह भी बताइएगा कि आखिर आप में से किस किस का दिल करता है कि कूलर्स की एक ही मर्तबा सारी एक साथ हमें मिल जाएं और ब्रेक लगाए बगैर हम उसे देखते ही रहें। ये तो आप हमें बताएंगे, लेकिन हम आपको बताने जा रहे हैं नेक्स्ट लेवल की अपडेट्स। और आज हम बात करेंगे कि कूलर्स की अगली किस्त कब आएगी, क्या वाकई उसमें ताखीर होगी या नहीं। तुर्कमान कैंप पर हमला किसने किया जिसकी वजह से बहुत सी शहादतें होगी। क्या इस हमले में याबलिक असलान भी शामिल है और क्या आने वाले दिनों में वो फिर से उस्मान के खिलाफ हो जाएगा। क्या तारगुन खातून ठीक हो जाएगी या उस्मान से थप्पड़ का बदला लेगी। और क्या तारगुन का बाप उसके किसी भी मंसूबे का हिस्सा बनेगा या नहीं। और आखिर में हम आपको दुमदार बे के बारे में बहुत ही जबरदस्त अपडेट देंगे। नाज़रीन, ये तमाम अपडेट्स और इसके अलावा भी बहुत कुछ आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं उस सवाल के बारे में जिसके जवाब का कूलर्स के मदाह बहुत शिद्दत से इंतजार कर रहे हैं। और वो ये है कि कूलर्स की आने वाली किस्त क्या वक्त पर आएगी या नहीं। अगर नहीं तो फिर कब आएगी और किस वजह से ताखीर का शिकार हो सकती है। नाज़रीन, कूलर्स की एक साथ पर यह पहली मर्तबा नहीं बल्कि इससे कबल भी सवालात उठते रहे हैं, जैसा कि किस्त नंबर 41 के बारे में भी शकूक शुबहात थे कि वो अपने वक्त पर आएगी या नहीं। तो उस बारे में हमने आपको बताया था कि किस्त नंबर 41 अपने वक्त पर ही आएगी और खुशकिस्मती से ऐसा ही हुआ। लेकिन नाज़रीन, इस मर्तबा ऐसा नहीं है और कूलर्स की किस्त नंबर 42 यानी 42 मुकर्ररा वक्त के एक हफ्ता बाद आएगी, यानी 20 जनवरी को। और यही वजह है कि किस्त नंबर 42 का पहला ट्रेलर भी अभी जारी नहीं किया गया। दूसरी कंफ्यूजन भी जरा क्लियर करते चलें कि बाज लोगों का ख्याल था कि तुर्की में जनवरी के माह में शूटिंग नहीं होती और इसी वजह से कूलर्स नहीं दिखाया जाएगा और पूरा महीना ऐसा ही होगा। तो नाज़रीन, ये सब अफवाहें हैं, क्योंकि तुर्की में कूलर्स की अगली आने वाली किस्त के दिन फुटबॉल का मैच शेड्यूल था, जिसे टेलीकास्ट करने के राइट्स भी उसी चैनल के पास हैं जो कि कूलर्स उस्मान दिखा रहा है। और नाज़रीन, आपको मजीद बताते चलें कि तुर्की में फुटबॉल के खेल को बहुत ज्यादा पसंद किया जाता है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे पाकिस्तान और भारत में क्रिकेट का जुनून की हद तक शौक रखा जाता है। तो फुटबॉल मैच चूंकि लाइव दिखाया जाना है, तो इसी वजह से कूलर्स की एक किस्त को ताखीर से दिखाया जाएगा। नाज़रीन, अब आते हैं कूलर्स की अपडेट्स की तरफ और नई आने वाली अपडेट्स कमाल की हैं और बात करते हैं उस सूरत हाल के बारे में जिसने वाकई सबको दुखी कर दिया है, और वो है तुर्कमानों के कैंप पर हमला, जिसके बायस बहुत सी शहादतें भी हुई। इस पर कूलर्स में तो सफे मातम है ही, लेकिन मदाह भी बहुत अफसरदा हुए हैं। लेकिन आखिर ये हमला किसने किया। बहुत से लोग समझ रहे थे कि ये हमला निकोला की तरफ से किया गया है, लेकिन नाज़रीन, इस हमले में सबसे ज्यादा हाथ पोप आजम के खास बंदों का है, जो ताजर बनकर उस्मान बे को भी धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं। और उस्मान बे को वो ये जाहिर कर रहे हैं जैसा कि वो मुसलमान हैं, लेकिन असल हकीकत के बारे में उस्मान बे को भी इल्म है। और इसीलिए उस्मान बे ने अपने खास जंगजू बुरान एल्प की ड्यूटी लगा दी है कि वो उन पर खास नजर रखेगा।
ایک اور بات جس نے مداحوں کو پریشان کیا ہے وہ یہ ہے کہ کیا یاولک ارسلان پھر سے عثمان بے کے خلاف ہو جائے گا اور نکولا کے ساتھ مل کر عثمان کے خلاف پھر سے سازش کرے گا؟ تو ناظرین آپ کو یہ بات کلیئر کرتے چلیں کہ یاولک ارسلان اب عثمان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کرے گا، بلکہ آنے والے محاذوں پر وہ عثمان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہوگا اور یاولک کے سپاہی کائی قبیلے کے سپاہیوں کے ساتھ مل کر لڑیں گے۔ اب آتے ہیں اس کردار کی طرف جس نے ہر کسی کو گھما کر رکھ دیا ہے، اور ناظرین اس بات سے تو آپ بھی اتفاق کریں گے کہ تارگن خاتون واقعی جب سے آئی ہیں اس کی حقیقت کبھی بھی سامنے نہیں آ سکی، اور تارگن نے تو ہمیں بھی مشکل میں ڈالے رکھا ہے، لیکن شکر ہے کہ ہم نے جو تفصیلات تارگن کے بارے میں بتائیں وہ کافی حد تک درست ہی ثابت ہوئیں۔ لیکن کیا تارگن خاتون سدھر جائے گی یا نہیں؟ تو ناظرین اس بات کے چانسز بہت ہی کم ہے، کیونکہ تارگن عثمان بے کی محبت میں گرفتار ہو چکی ہے، اور جب انسان پر یہ کیفیت آتی ہے تو اسے غلط اور صحیح کی سمجھ نہیں رہتی، اور یہاں بھی تارگن ایسا کام ضرور کر سکتی ہے کہ وہ عثمان بے سے تھپڑ کا بدلہ لے، لیکن تارگن کا باپ اسے عثمان کا احسان ضرور یاد کروائے گا اور وہ اس احسان کا بدلہ چکانے کی بھی بھرپور کوشش کریں گے۔ اب بات کرتے ہیں دندار بے کے بارے میں۔ ناظرین کچھ عرصہ قبل ہم نے ایک ویڈیو میں ذکر کیا تھا کہ دندار بے اس سیزن کے آخر تک رہے گا، لیکن حال ہی میں جب نیا ٹریلر آیا جس میں دندار بے کو مارنے کا سین دکھایا گیا تو بہت سے دوستوں نے پوچھا کہ آپ نے تو کہا تھا کہ دندار سیزن کے آخر تک چلے گا، تو اس سے تو عثمان بے نے ختم کر دیا ہے۔ تو اب پوری قسط آنے کے بعد سب کو پتا چل گیا ہے کہ دندار بے کو سدھرنے کا ایک اور موقع مل گیا ہے، لیکن کیا دندار بے سدھر جائے گا؟ تو اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ دندار کے سدھرنے کے چانسز تو بہت ہی کم ہے، اور تاریخ بھی ہمیں کچھ ایسے ہی حالات بتاتی ہے، لیکن یہ دندار کے لیے صرف آخری موقع تھا۔ اس کے بعد اسے مزید کوئی موقع نہیں ملے گا اور عثمان بے اس پر سخت نظر رکھیں گے، اور اس کے بعد اس کی کسی بھی غلطی پر دندار بے کا خاتمہ ہو جائے گا۔ لیکن ناظرین جیسا کہ ہم نے ویڈیو کے آغاز میں ذکر کیا تھا کہ ہم آپ سے ایک بہت ہی مشکل سوال کرنے جا رہے ہیں، تو وہ سوال یہ ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ دندار بے کو زندہ چھوڑ کر عثمان نے درست فیصلہ کیا ہے یا غلطی کی ہے جس کا کائی قبیلے کو نقصان بھی بھگتنا پڑ سکتا ہے؟ عثمان بے کے اس فیصلے کے حوالے سے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ عثمان بے نے دندار کو چھوڑ کر ٹھیک کیا یا غلط۔ ہم آپ کے جواب کے منتظر رہیں گے، لیکن اس کے علاوہ آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو ہمیں ضرور بتائیے گا، اور اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔ یہ ویڈیو سوشون کے تعاون سے پیش کی گئی ہے۔ سوشون پاکستان کا نیشنل سوشل میڈیا نیٹ ورک ہے۔ اپنا اکاؤنٹ بنانے کے لیے سوشون.com پر جائیں یا گوگل پلے اسٹور اور ایپل ایپ اسٹور سے سوشون ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور پاکستان کا اپنا سوشل میڈیا استعمال کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ہوں آپ کا میزبان محمد اویس مصری اور آپ دیکھ رہے ہیں ورلڈ امیزنگ فیکٹس۔ سپر سے بھی اوپر ایک مرتبہ پھر سے کولرز کی نئی قسط اس قدر شان